अंदर कौन समाना ते जे मैं तैनू अंदर ढूंढा ते फिर मुकैयद जाना मौला जे मैं तैनू अंदर ढूंढा ते फिर मुकैयद जाना सब कुछ तू है अते सब विच तू है सब कुछ तू अते सब विच तू है सब कुछ तू है ते सब विच तू है सब कुछ तू है ते सब विच तू है सब कुछ तू है ते सब विच तू है सब कुछ तू है ते सब विच तू है सब कुछ तू है ते सब विच तू है मैं सब तो पाक पछाना मैं भी तू है ते तू भी तू है मैं भी तू है ते तू भी तू है मैं भी तू है ते तू भी तू है मैं भी तू है ते तू भी तू है इत्थे बुल्ला कौन ने माना मैं भी तू है ते तू भी तू है इत्थे बुल्ला कौन ने माना जे रब मिलदा नादियां तोतियां जनाब मौजूद हाँ ढाबे और इस जगह का नाम है खयाला ये जनाब ये जनाब अंदर सब इन्होंने कार ये सारे खूबसूरत वैली है मस्जिद में बड़ा प्यारा व्यू है और पिक्चर भी था बड़ा मस्जिद अच्छा है जिसकी जूम कर सकते हैं अच्छा पिक्चर ये याद आसपास हो गए सारे जनाब झावड़ा कराया इधर सामने बल है धर्मशाला बरल ये पूरा एरिया इतनी जनाब ढेरी ने कार भी नजर मैं थोड़ा जूम करना ताकि क्लियर नजर अच्छा ये पटेरी है ये का स्कूल है ये जनाब चमटियाली ये जनाब चमटियाली ने कहा इंतहाई खूबसूरत व्यू है नीचे जनाब काजी इलियास साहब ने कार है ये जनाब खूबसूरत वैली है और हरियाली है इस इलाके में नाज़रीन असा इस तरह जनाब चमटियाली मौजूद हाँ वेरी ब्यूटीफुल व्यू है वो सामने कार जाओ ये सामने चढ़ाई नजर ये जनाब चेयरमैन फारूक और कार है ऊपर जाना मौलवी सीहोर और कार है ये ऊपर जनाब चुंबी ये अमरूदा बूटा सकी अमरूद भी दसेंगे मौला दर तेरे बाग इनायत फजल तेरे
कुछ नहीं पल्ले मेरे नाज़रीन ये जनाब नंब है वो पार कोटली सोलानी हमारी नजर है जनाब बतख है कुछ नहीं पल्ले मेरे खस खस ये मौलवी सिगोर ना मकान नहीं मेरा ऊपर तो पता करी छो खस खस जितना कदर नहीं मेरा ये जनाब बुल वादी नंब है ये बड़े आया मैदा टोन नजर है सोलानी कोटली है कोटली सोला है जनाब उधर ब्राट लाया ओ मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा मैं गलियां दा जनाब रूड़ा कूड़ा ते महल चढ़ाया साइयां मैं गलियां दा रूड़ा कूड़ा ते महल चढ़ाया साइयां मैं नीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा नाज़रीन वो जी जगह से लिखे है नीचे नंब है और वो मनकी टाली में स्कूल है इसकी मैं ज़रा जूम करना है और नवी बिल्डिंग की मनकी टाली बनती है और ये बहुत पुराना स्कूल से ये आपको नजर ही है बिल्कुल पुराना स्कूल से लेकर आया कि इसमें कोई हिफाजत नहीं हुई और इतनी बड़ी जगह होनी सी इतना ग्राउंड होना चाहिए सी और एक महदूद जी है ना उत्थे बिल्डिंग बनाई है बाकी पूरे पाटा पर कब्जा किया बने कोटली 16 इनाम ये जनाब बड़ा मुश्किल रास्ता है जिस रास्ते से जा रहे हैं नीचे कार इतों तुम तक्की सकने हो ये बड़ी खूबसूरत वैली है नंबनी वैली है इतना हर जगह जी है ना वो अजान होनी है और बड़ा अच्छा लगना बहुत मुश्किल रास्ता लेकिन इसमें बावजूद सड़क जानी है सर जी इतने इंटरनेट में बहुत रौला है लेकिन उसके बावजूद आज और पैकेज कराया है ये मौलवी रानी सड़क है ये असल मौलवी रशीद साहब उन्होंने बनाई है ना सड़क तो अच्छी है अच्छा सड़क उधर हुआ उस साइड से ये देखो सरकार बहुत मुश्किल रास्ता है ये असा जनाब पहाड़ी रास्ता है इससे असा जाए रहे हाँ इतना इतना बनाओ मैं घूमना जा सकता चीड़ ना डर वो बड़ी चीड़ है ये बहुत खूबसूरत शेर सुनने वाला चढ़ जाते इसके बावजूद जो है इस रास्ते पर चढ़ जाते ने कच्चे ये पूरा नंबर इसलिए हम नंबर कर बस ओ यो खाते बट्टे जेड़े पकड़ नाल मोहम्मद जेड़े पकड़ नाल मोहम्मद जेड़े पकड़ लाल मोहम्मद जेड़े पकड़ लाल मोहम्मद बस ओ यो खाते बट्टे रात पवे नाला पहुंचे जनाब ये अंबा ना बूटा है हाँ इतों अंब जेडे ना सब निकले होने
کوئی تو کھانے وہ اتنا ڈبری لگی ہے یا کریلے نہیں یا کیا چیز ہے وہ باہر کریلے نہیں یہ اصل نہیں رکھا ہوتا باہر یہ پرائمری بیر ہے یہ جناب انہیں سارا ہی لایا یہ جناب انہیں یہ نرالا ہے جناب یہ اصل میں کار رہا ہے مکار لائی کتا تو نہیں رکھا ہوا بدیا ٹھیک ٹھیک سن کیا نام ہے میرا اصل نال ہے جی ایسا کہ وزٹ کرا سے منجی ڈنگر تو پھر اصل جوساں مرساں سارے کی لکڑیاں کٹی تے رکھی ہونے تاکہ وہ بالنے کھانے سے یہ مویشی کھانا ہے اتنے جناب ہے سونی چوٹی رکھی چوٹی سو تک نہیں یہ جناب گاں رکھی بیڑے وہ چوٹے یہ سارے یہ جناب پانی پینے کتے نہیں وہ کچھ پیچھے کیلا ہے گرگلا ماشاء اللہ زبردست یہ چوٹی ہے سب جگ سجنا باج محمد بخشا ڈولر باج محمد بخشا محمد بخشا ڈولر باج محمد دو پارٹیوں کو ملا ہے پورے سستے اس پہاڑی کو سونجی پہ حویلی او سجنا باج محمد بخشا سونجی پہ حویلی ہجرت اور جو میں سن رہا ہجرت پانی منگے تے میں خون نہ دے گلا نم میں خون نہ دے گلا جی کردا تینوں سامنے بٹھا کے جی کردا تینوں سامنے بٹھا کے اج جی کردا تینوں سامنے بٹھا کے تے درد پورا جی کردا تینوں سامنے بٹھا کے جی کردا تینوں سامنے بٹھا کے تے درد پورا چھیڑا مر مر بندے باہر ملکوں جو ہیں وہ اپنے پیسہ اپنی محنت ہر چیز مرمرک بنا شیشہ پتھر ایک بن دے دنیا تو ٹرتے خوبصورت جگہ ہے بے قدر شنا سجن دے دنیا ٹرتے جاندے قدر شناس سجن دے اچھے لوگوں کی سنگت اور برے لوگوں کی سنگت کمپیریزن کیا تو لکھتے ہیں میں ویسے ایک لاکھ بنا لیکن پاکستان انتہائی خوبصورت ہے یہ تو یہ بہت زیادہ کھانا سے لیکن کون لگی نہیں تھا اتنا بھی کچھ لگے اتوں بھی بڑی ہے اتنا کچھ لگے دھنیا
10ਵੀਂ ਦਾ ਬੂਟਾ पर चढ़ा पैन हजारा تمبرين مصباح لا पर हुल्ले मिलन हजारा सौदा पावे लइए ना लइए पर हुल्ले मिलन हजारा सौदा पावे लइए ना लइए पर हुल्ले मिलन हजारा ते जेड़ा संगी कम ना शेरबाद में समझौता जनाब औखे सौखे बेले ये जनाब मस्जिद मल्ला शेराबाद वेरी ब्यूटीफुल मस्जिद है खूबसूरत मस्जिद दसा पूरी रखे दे बूटे बड़ी मस्जिद है पटवाड़ी विच मस्जिद है बड़ी खूबसूरत मस्जिद है मस्जिद शेराबाद मल्ला शेराबाद मस्जिद ने क्या नाम रखा है सही जनाब सकी मैं किसी व्यू दसा वेरी ब्यूटीफुल कुछ वो छुरी नजर चाहिए बहुत कमाल कर सकते खाना साहब ये पटवारी में मिला है ये बड़ा खूबसूरत व्यू है क्योंकि मस्जिद में भी दोबारा रखिए पाक निगामा काबे वो सारे लोग जिन्होंने याद पटवाड़ी भी ये पिपला ना बूटा ना पिपला ना बूटा दस पूरी मस्जिद है ये जनाब जोए भाई जामिया मस्जिद है जुमा नहीं होना अच्छा जुमा नहीं खाना और ये ऊपर जाना एक मेला है हर भूखा फल खावे यार हवाले रब दे ते मेले निशान दे उस दिन ईद मुबारक होसी जिस दिन बाहर ढूंढा ते मेरे अंदर कौन समाना ते जे मैं तेनू अंदर ढूंढा ते फिर मुकैयद जाना मौला जे मैं तेनू अंदर ढूंढा ते फिर मुकैयद जाना सब कुछ तू है अते सब विच तू है सब कुछ तू ते सब विच तू है सब कुछ तू है ते सब विच तू है सब
سب کچھ تو ہے تے سب وچ تو ہے سب کچھ تو ہے تے سب وچ تو ہے سب کچھ تو ہے تے سب وچ تو ہے سب کچھ تو ہے تے سب وچ تو ہے میں سب تو پاک پچھانا میں بھی تو ہے تے تو بھی تو ہے میں بھی تو ہے تے تو بھی تو ہے میں بھی تو ہے تے تو بھی تو ہے میں بھی تو ہے تے تو بھی تو ہے اچھے بلا کون نے مارا میں بھی تو ہے تے تو بھی تو ہے اچھے بلا کون نے مارا جے رب ملتا نادیاں توتیاں تے ملدا ڈڈواں مچھیاں تے جے رب ملدا وچ مسیتی تے ملدا چام چڑکیاں تے جے رب ملدا جنگل پہلے جے رب ملدا جنگل پہلے تے ملدا گواں بچیاں بلیا بے رب انہاں نوں ملدا بینتا جنہاں دیاں سچیاں بلیا بے رب انہاں نوں ملدا بلیا بے رب انہاں نوں ملدا بینتا جنہاں دیاں سچیاں او راتی جاگے تے تو شیخ کوہاویں بئی راتی جاگن کتے تھی اتے مالک دا در مول نہ چھڑ دے پاویں 100 کھاون جتے تھی اتے